अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एलिजेंट व्लॉगर पीके। व्यूवर्स, मैं आपको अपनी इस यूट्यूब की फैमिली में जो है वो खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग नए हैं उनको भी और जो लोग पहले से मौजूद हैं मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि उन्होंने हमारी फैमिली में शामिल होकर हमें इतना ज़्यादा वक्त दिया और वो माशाल्लाह से हमारी वीडियोज़ को वॉच भी करते हैं। आज का जो टॉपिक है मेरा, उसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल एलिजेंट व्लॉगर पीके में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को एंड बेल को भी जो है वो दबा दें, क्योंकि जितनी भी न्यू जो वीडियोस होती हैं वो आप तक डेली अपडेट होती रहेंगी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक गर्ल है, प्यारी मरियम, जो माशाल्लाह से काफ़ी पॉपुलर हैं मींस के यूट्यूब की फैमिली में और टिकटॉक पर भी माशाल्लाह से उनका काफ़ी नाम है। देखा जाए तो भले ही वो अल्लाह ताला की तरफ से ज़ाहिर है, कद चाहे छोटा है बड़ा है जो भी है वो अल्लाह ताला की तरफ से होता है। किसी इंसान को इस चीज़ का हक़ नहीं है कि कोई किसी पर तनकीद करे। कल मैंने उनके बारे में बहुत सारी मींस के ऐसी अफवाहें देखी, 3-4 दिनों से लगातार मैं देख रही हूँ। यूट्यूब की फैमिली पे बहुत ज़्यादा माशाल्लाह से लड़कियाँ तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन किसी दूसरे पर तनकीद करना मुझे नहीं समझ आती कि इंसान अपने अंदर को भूल कर किसी दूसरे पर तनकीद कैसे करता है। यहाँ पर 3-4 लड़कियां हैं जो प्यारी मरियम के बारे में बहुत सारी बेहुदा से बातें कर रही हैं। अच्छा ठीक है, अब ये बात है कि उनकी शादी हो गई है, चाहे उन्होंने निकाह किया है, आप सिर्फ उसी इंसान को क्यों ब्लेम करते हैं जो ज़्यादातर पॉपुलर होता है या जो मींस के छोटी फैमिली से हो, उस चीज़ को क्यों कहते हैं? आप बड़े लोगों को, पाकिस्तान में इतने सारे स्टार हैं जिन्होंने कभी किसी को पता ही नहीं होता उसका बैकग्राउंड क्या है। पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, फेमस हैं, आप उनके बारे में बात नहीं करती। वो बेशक जैसी भी है, उसका कद छोटा है, जो भी है, माशाल्लाह से वो बहुत प्यारी हैं। और दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला ने किसी दूसरे को इस बात का हक़ नहीं दिया कि किसी पर तनकीद करे, क्योंकि अल्लाह ताला ख़ुद बनाने वाला है। क्योंकि बनाने वाला बेहतरीन है तो इंसान भी बेहतरीन है। अब मैं आपसे ये बात कहना चाहूँगी, वो एक लड़की हैं, उनका मैं यूट्यूब पर नाम नहीं लूँगी क्योंकि ज़ाहिर है मैं नहीं चाहती कि इस तरीके से उनको, वो भी ज़ाहिर है वो मुझसे बड़ी हैं और मैं नहीं चाहती कि उनको बुरा लगे, लेकिन फिर भी मैं ये कहना चाहूँगी कि खुदा न खास्ता आप किसी दूसरे पर इस तरीके से ब्लेम ना किया करें। चाहे वो कद की छोटी है, चाहे उसकी फैमिली जो है वो इतनी ज़्यादा पैसे वाली नहीं थी, जो भी है, आपको हक़ नहीं है बिल्कुल भी किसी के ऊपर बात करने का। और दूसरा, वो माशाल्लाह से अभी अपने हस्बैंड के साथ यहाँ पर अच्छे तरीके से रह रही है। इस पर भी ब्लेम हो रहा है कि वो वहाँ इस्लामी मुल्क में जाकर बहुत ज़्यादा बेहुदा हरकत कर रही है। बेहुदा हरकत क्या भाई? वो माशाल्लाह से अबाया पहनती है। अभी तक मैंने कुछ नहीं देखा उसकी वीडियोस में ऐसा कि मुझे लगे कि बहुत ज़्यादा बेहुदा है। हस्बैंड एंड वाइफ जो चाहे, इतने सारे मिनी व्लॉग मिल रहे हैं आपको यूट्यूब पर, इतनी सारी बेहुदा हरकत होती हैं वहाँ पर, कभी आपने बात नहीं की। सिर्फ इसी को क्यों टॉपिक आप बना रही हैं? ऐसा टॉपिक आप क्यों बनाती हैं जिसकी वजह से किसी दूसरे की ज़िंदगी जो है वो ख़राब हो? माशाल्लाह से वो पॉपुलर है, अल्लाह ताला ने उसे इज़्ज़त दी है, माशाल्लाह से इतना प्यारा उसका हस्बैंड है, अल्लाह ताला उन दोनों को खुश रखे। और दूसरी बात ये है कि ये बात तो सच है कि लोगों को हमेशा किसी दूसरे का खुश रहना अच्छा लगता ही नहीं है। ये तो हमारे पाकिस्तान के लोगों की आम सी ये वजह है कि वो दूसरों की खुशी में खुश नहीं होते। किसी के पास पैसा हो तब भी खुश नहीं होते, किसी के पास पैसा ना हो तब भी उसको तंज देते हैं, किसी के पास इज़्ज़त आ जाए दूसरों को बर्दाश्त नहीं होती, किसी के पास अच्छा हस्बैंड आ जाए वो भी बर्दाश्त नहीं होता, किसी के पास पैसा आ जाए वो तो बिल्कुल ही बर्दाश्त नहीं होता, और घर तो सोचें ही ना, बंदे को फाड़ के रख दे हमारे पाकिस्तान वाले लोग। और ये देखें यहाँ पर वो अपने हस्बैंड के साथ हैं, इस्लाम की तरफ से ये हमारा हक़ है। एक बीवी को अल्लाह ताला ने हक़ दिया है कि अपने हस्बैंड के साथ, अगर उसका हस्बैंड उसको इजाज़त देता है, वो चाहे जो मर्ज़ी करे। शादी, जैसा कि आप कह रहे हैं कि जी उन्होंने, उनकी शादी जो है वो रियलिटी वाली नहीं है, वो जी पता नहीं क्या करके चली गई है, जो भी है, अगर उन्होंने निकाह किया, बहुत सारे ऑनलाइन निकाह होते हैं, कभी मैंने नहीं देखा कि आप लोगों ने उन पर बात की हो। ऑनलाइन निकाह तो बहुत सारे लोग करते हैं, कभी मैंने नहीं देखा कि आप लोग उस पर बात करें। उसके बाद ये लोग बात कर, फिर मैंने ये सुना कि जी उसके हस्बैंड ने उसके साथ शादी इसलिए की है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फेमस है और उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है और ये और वो है। ऐसी बात मैं नहीं जानती कि है, अगर है भी, और पहली बात है कि ऐसी बात है ही नहीं। देखें, जब एक इंसान का दूसरे इंसान के साथ रिश्ता चलता है या जुड़ता है तो वो अल्लाह ताला की तरफ से होता है। दूसरा इंसान खुद ब खुद उस रिश्ते को नहीं बना सकता। अल्लाह ताला ने उन दोनों की जोड़ी लिखी थी तो ही बनी है। आपको ये हक़ बिल्कुल नहीं है कि आप किसी दूसरे पर इस तरीके से ब्लेम करें कि वो वहाँ पर जाके शोखियाँ मारती है, वो वहाँ पर जाके ये करती है, अपने हस्बैंड के साथ इस्लामी मुल्क में बेहूदगी फैला रही है। इस्लामी मुल्क भाई, आप लोग इस्लामी मुल्क क्या, मुस्लिम जहाँ भी हो वो मुस्लिम है। मुमालिक तो हर जगह मुसलमान के लिए मुसलमान ही रहेगा मुमलिक।
آپ نے یہ کیسے بات بولی کہ وہ مسلم ممالک میں جا کر ایسے کام کرے؟ یہاں پر بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جو پاکستان میں رہ کر مسلمان ایسے سے برے برے کام کرتے ہیں جو ان لوگوں کو نہیں کرنے چاہیے. وہ تو ماشاءاللہ سے ایسا کچھ نہیں کرتی، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ویڈیو اپلوڈ کرتی ہے، ڈیلی روٹین کے حوالے سے اپلوڈ کرتی ہے، میں یہ کھانا بنا رہی ہوں، میں یہاں جا رہی ہوں، میں وہ کر رہی ہوں. اس میں کون سی بےہودگی آ گئی کہ آپ اس پر اتنی بڑی تنقید کریں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مینس کہ اس کو اگر خوش رکھا ہے، آپ دوسروں کی خوشی سے جیلس نہ ہوں. وہ اگر خوش رہتی ہے اس کو خوش رہنے دیں. آپ ان کے لیے اگر دعا نہیں کر سکتے تو کم سے کم بےہودہ ان کے لیے افواہیں نہ پھیلائیں. وہ ہسبینڈ وائف ہیں، چاہے جیسے رہیں، یہ اسلام نے ان کو حق دیا ہے. میاں بیوی جس طریقے سے چاہیں وہ جئیں. کسی دوسرے کو اس بات کا حق نہیں ہے کہ وہ ان کی زندگی میں یا ان کی کسی بھی چیز میں آ کر دخل دے. مجھے آج آپ لوگوں سے صرف اور صرف یہی کہنا تھا کہ وہ ماشاءاللہ سے یہاں پر سعودی عربیہ میں موجود ہیں. ابھی تک میں نے ان کی کوئی ایسی ویڈیو نہیں دیکھی جس میں مجھے لگے کہ وہ بہت زیادہ بےہودہ ہے. ہسبینڈ وائف ہیں، وہ اپنے ڈیلی روٹین کے حوالے سے ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں. پھر ایک بات یہ تھی کہ وہ کہہ رہی تھی کہ وہ ایک لڑکی ہیں، وہ کہہ رہی تھی بھائی میں پہلے جب ان کی بچپن میں جب میں ان سے جب وہ یہاں پر آتی تھیں تو وہ مجھے کہتی تھیں کہ لوگ جو ہیں وہ ہم جیسے لوگوں کو سپورٹ نہیں کرتے، اور پہلے ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا، پھر ان کو چھوٹے چھوٹے سے کام ملنے شروع ہوئے اور یہ ہوا وہ ہوا. جو بھی ہوا، اگر انہوں نے آپ کے ساتھ ایک بات شیئر کی ہے تو آپ کا حق ہے، آپ کا حق ہے کہ اس بات کو آپ اپنے تک رکھیں، نہ کہ آپ پورے محلے میں خاص کر کے یوٹیوب پہ آپ شائع کریں. یہ کس نے آپ کو بولا ہے؟ آپ ویڈیو بناتی ہیں، مانا ہے کہ آپ کو یہ بھی آپ کو جیلسی فیل ہو رہی ہے کہ وہ ماشاءاللہ سے بہت زیادہ پاپولر ہو گئی ہے، اس کی ویڈیوز بہت زیادہ جو ہے وہ اوپر جا رہی ہیں. ٹھیک ہے، ہاں اس کی ویڈیوز جا رہی ہیں، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو خود رزق دیا ہے. آپ بھی ویڈیوز بنائیں، نہ کہ کسی دوسرے پر تنقید کر کے. آپ ویڈیوز بنائیں، اپنے یوٹیوب کو پاپولر کریں، خود اس پر ورک کریں، نہ کہ دوسرے لوگوں کو تنقید کا نشانہ بنائیں کہ جی فلاں یہ ہے، وہ ایسے برے کام کرتا ہے، وہ اسلام ممالک میں جا کر اسلامی ممالک کی جو ہے وہ توہین کرتا ہے، یہ وہ ایسا کچھ نہیں کرتی وہ جیسا آپ بیان کر رہے ہیں. تو جی آج کا ٹاپک یہی تھا کہ مجھے سب سے یہی کہنا تھا کہ اس بیچاری کے بارے میں ایسی بری بری باتیں نہ پھیلائیں. آپ اپنی یوٹیوب کی ویڈیو کو پاپولر کرنے کے لیے کسی دوسرے کو بے عزت کرنا بالکل بھی جو ہے وہ شبہ نہیں دیتا. خاص کر آپ خود اپنے آپ کی طرف دیکھیں، آپ کو یہ شبہ دیتا ہے کہ آپ کے بارے میں کوئی اس طرح کی بری ویڈیوز بنائے؟ 3-4 ایسی گرل ہیں جنہوں نے یہ ویڈیو بنائی ہے. حالانکہ میں چاہتی تو ہوں ان کا نام لوں، لیکن میں نہیں لینا چاہتی، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ بروں کے ساتھ برا بن جانا اچھا نہیں ہوتا. برائی جو ہوتی ہے اس کو اچھائی کے ساتھ ماریں. اس لیے مجھے یہ چیز اچھی نہیں لگی کہ میں ان کے بارے میں بات کروں. اور مجھے آج جو ہے صرف اور صرف آپ لوگوں سے یہی بات کرنی تھی کہ دوسروں کے بارے میں برائی پھیلانا بند کر دیں اور اپنے آپ پہ فوکس کریں کہ آپ خود کتنے پانی میں ہیں. خود نماز پڑھیں. آپ بھی تو مسلمان ہیں. مسلم ممالک میں رہنے سے کچھ اچھے سے وہ نہیں ہوتا کہ ہاں جی مسلم ممالک میں رہ رہا ہے فلاں تو وہ مسلمان زیادہ ہے. نہیں، مسلمان ہر جگہ مسلمان ہیں. آپ اپنے اوپر فوکس کریں، اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ کیا ہیں، پھر دوسرے بندے کو تنقید کا نشانہ بنائیں. اور پیاری مریم ماشاءاللہ سے وہ واقعی میں پیاری ہیں. بے شک ان کا قد چھوٹا ہے، جو بھی ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اور بنانے والا اگر اتنا عظیم ہے تو اس نے کچھ سوچ کر ہی ان کو اتنی عزت دی ہوگی. تو چلیے جی، ہمارا یہ ٹاپک تھا تو آج اس کو فنش کرتے ہیں. اینڈ آئی ریئلی ہوپ سو کہ آپ میری ویڈیوز دیکھ کر جو ہے وہ اگر کسی کو بھی اس بات کے بارے میں پرابلم ہے یا کوئی بھی ایسا ویسا کوئی مسئلہ ہے تو پلیز نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں، میں آپ کے آنسر دینے کے لیے تیار ہوں. دین دوسری چیز یہ ہے کہ ہماری بہت ساری ویڈیوز ہیں یوٹیوب پر ماشاءاللہ سے مکہ مدینہ کے حوالے سے، آپ ان کو بھی واچ کریں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو مینس کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ ان سب کو، میں تو یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہاں پر آنا نصیب کرے، اللہ تعالیٰ کا گھر دیکھنا نصیب کرے. میرے لیے دعا کریے گا، میرے گھر میں جتنے بھی فیملی ممبرس ہیں ان کے لیے دعا کریے گا، کیونکہ ان دنوں میں بہت زیادہ وہ بیمار ہیں. اور بس میں یہی کہوں گی کہ ان سب کے لیے دعا کریے گا، کیونکہ ظاہر ہے موسم بھی خراب ہے اور کچھ حسد کرنے والے لوگ بھی ہیں. جیسا کہ ابھی میں ولاگ بنا رہی تھی، حسد تو ہر جگہ پر موجود ہے. تو انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں. جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی اگر آپ میرے یوٹیوب چینل ایلیجنٹ ولاگر پی کے میں پہلی بار آئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.